बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 11 रमज़ान मुबारक दूसरे बुध का दिन है। जो लोग रमज़ान के महीने में अभी तक रब करीम से अपनी तकदीर के बंद ताले ना खुलवा सके, अभी तक रब करीम से अपनी हाजात को पूरा ना करवा सके, वो आज 11 रमज़ान दूसरे बुध के दिन ये खास अमल कर लें। ये वजीफ़ा पढ़ कर देखें, रिस्क और दौलत का तूफान आ जाएगा। ये वजीफ़ा पढ़ते साथ ही आपके घर के हालात बेहतर हो जाएंगे। घर से गुर्बत, तंगदस्ती और बेसकूनी का खात्मा हो जाएगा। आज ये वजीफा पढ़ने के बाद आपको कई महीनों तक इंतजार नहीं करना पड़ेगा। आज आप में से जो कोई भी जल्द कामयाब होना चाहता है वो ये अमल कर ले। ये अमल इतना मुबारक है और रमज़ान की खास बरकतों वाली घड़ियों में जो शख्स ये अमल कर लेता है, अल्लाह ताला उसको तवंगर कर देते हैं, उसके हालात को बेहतर कर देते हैं। ये वजीफा इतना ताकतवर, इतना खास है कि जो सारी जिंदगी ना मिल सका वो आज के एक दिन के वजीफे से इंशाअल्लाह मिल जाएगा। जिसको यकीन नहीं आता वो एक बार ये अमल करके देख ले। ये छोटा सा अमल है, लेकिन इस अमल को करने के लिए ना वक्त की पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। आप जब जहाँ जैसे जिस जगह पर भी मौजूद हैं, आप इस अमल को कर सकते हैं। आप दुकान में हैं, दुकान में पढ़ लें, सफ़र में हैं, सफ़र में पढ़ लें, दुनिया के किसी कोने में मौजूद हैं, ये अमल कर लें। आज आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनके घरों में गुर्बत है, तंगदस्ती है, एक वक्त का खाते हैं दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। जो शख्स भी इस तरह के हालात का शिकार है तो आज कुरान पाक की ये छोटी सी सूरत पढ़कर रब करीम से मांग लें। रिस्क और दौलत में कभी कमी नहीं आएगी। अल्लाह का नाम लेने से अल्लाह की ज़ात आप पर मेहरबान हो जाएगी। अगर आप मकरूज़ हैं, कर्ज से खलासी चाहते हैं तो कर्ज से निजात हासिल हो जाएगी। अगर कोई बीमार है, बीमारी के लिए पढ़ ले, बड़ी से बड़ी परेशानी के लिए पढ़ ले, हर तरह के मसाइल के लिए ये अमल कर ले। इस वजीफे को आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। आज का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। जब आप ये अमल कर रहे हों तो आप पर रहमतें, बरकतें छमाछम बारिश की कतरों की तरह बरसना शुरू हो जाती है। और जो शख्स भी ये अमल कर रहा होता है, अल्लाह की खास नजर करम उस पर आ जाती है। आज जो भी मेरी बहनें जो किराए के मकान में रहती हैं, अपना ज़ाती मकान चाहती हैं, इंशाअल्लाह इस अमल को करने के बाद मिल जाएगा। घर के हालात ख़राब हैं, अखराजात हैं कि पूरे होने का नाम नहीं ले रहे, तंगदस्ती से, गुर्बत से जान छुड़ाना चाहते हैं तो आप ये अमल कर लें। आपके रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में और अज़मत और बरकत वाले महीने में ये वजीफ़ा पढ़ कर देखें। ये रमज़ान का रहमतों बरकतों वाला महीना है और बुध का दिन है, कबूलियत की घड़ियां हैं। आज रब करीम से थोड़ा ना मांगिएगा। आज बेघरों को घर मिल जाएगा, बे औलादों को नूरीना औलाद मिल जाएगी, कर्जदारों को कर्ज से खलासी हो जाएगी, जवान बेटियों के रिश्ते हो जाएंगे। वो लोग जो कहते हैं कि हमें कभी भी वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं हुआ, वो आज ये अमल करके देख लें। यकीन, ध्यान और तवज्जो शर्त है, इसके बगैर आपको वजीफ़े का कभी फ़ायदा हासिल नहीं होगा। आपने जब भी कोई अमल करना है, जब भी वजीफ़ा करना है, उसको निहायत ध्यान, तवज्जो और यकसुई के साथ करना है। मोहतरम नाज़रीन, अब हम अमल की तरफ चलते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल ऑनलाइन वज़ाइफ़ और तिलावत को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ़, बहुत से अमाल में आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। अब ये अमल क्या है कि आज 11 रमज़ानुल मुबारक बुध के दिन आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, आपने बावजू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। आप कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो उसकी फजीलत और बरकत सबसे ज़्यादा है। और वैसे भी दुरूद पाक पढ़ने से अल्लाह ताला आपकी मुश्किलों को आसान कर देता है, इसलिए दुरूद पाक का कसरत से विर्द किया करें। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, अपने मकसद की नियत कर लें। कोई नया घर चाहता है, कोई घर मांग ले, गाड़ी चाहता है, गाड़ी मांग ले, नौकरी के लिए पढ़ ले, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लें, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें। आज हर हाजत की नियत करके बैठना, ये ना सोचना कि इंसानी अक्ल कहती है कि ये काम तो हो नहीं सकता। आपकी हर नामुमकिन हाजत इंशाअल्लाह मुमकिन हो जाएगी। तमाम मकासद की नियत करने के बाद आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज़ करना है। वैसे भी ताऊज़ और तस्बीहां पढ़ने से तमाम शैतानी असरात ख़त्म हो जाते हैं। जब आप ताऊज़ और तस्बीहां पढ़ लें
تو آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآنی آیت کا وظیفہ ہے۔ وہ قرآنی آیت اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند ہے کہ جب کوئی بندہ رمضان المبارک کے مہینے میں دوسرے بدھ کے دن الحمدللہ رب العالمین پڑھ کر اپنے وظیفے کا آغاز کرتا ہے، اپنے دن کا آغاز کرتا ہے اور رب کریم سے رو رو کر مانگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس بندے سے راضی ہوں، اے فرشتوں جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کر دو، اور یہ جو مانگتا ہے جتنا مانگتا ہے جیسا مانگتا ہے اسے غیب سے عطا کر دو۔ اگر آج آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے حق میں بہتری کے فیصلے ہو جائیں، آپ کے بگڑے کام سنور جائیں، آپ کی مشکلات کا خاتمہ ہو جائے، تو الحمدللہ رب العالمین کو پڑھ کر دیکھیں۔ اس آیت میں رب کا شکر ہے، اور اللہ کا شکر کرنے والے اللہ کو بہت پسند ہیں۔ آج 11 رمضان دوسرے بدھ کے دن الحمدللہ رب العالمین کو پڑھنا ہے، رب کا شکر ادا کرنا ہے۔ رب شکر کرنے والے کو پسند کرتا ہے، شکر کرنے والے کے مال میں، جان میں، عزت و آبرو میں برکتیں اور وسعتیں فرماتا ہے۔ آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، آپ نے رب کو راضی کرنا ہے۔ جب رب راضی ہو گیا تو آپ کے تمام بگڑے کام سنور جائیں گے۔ جب آپ الحمدللہ رب العالمین کو 11 مرتبہ پڑھ لیں تو اب یہ وقت آ گیا ہے کہ رب کے خزانے لوٹنے کا وقت ہے، اپنی مرضی کا نصیب اور تقدیر کے فیصلے کروانے کا وقت ہے۔ اپنے گھر سے بے سکونی، بے برکتی، لڑائیوں جھگڑوں کا خاتمہ چاہتے ہیں، کسی کو قابو کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنا بنانا چاہتے ہیں، تو آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ یا ذا الجلال والاکرام کا عمل ہے۔ جو شخص رمضان المبارک کے مہینے میں یا ذا الجلال والاکرام کا یہ خاص عمل کر لیتا ہے، ان خاص قبولیت کی گھڑیوں کی قدر کر لیتا ہے اور اس میں یہ عمل کر لیتا ہے، تو اس کو کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑتا، وہ کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ اللہ تعالیٰ اس کو بے روزگاری سے نجات دیتے ہیں اور بے اولادی سے نجات دیتے ہیں۔ آپ نے یا ذا الجلال والاکرام کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ رب کریم کا ایک ایسا جلالی اسم اعظم ہے کہ جب کوئی بندہ پریشانی میں جسے کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا ہوتا اور رب کے سامنے منگتا بن کر یا ذا الجلال والاکرام پڑھتا ہے تو رب کی ذات جلال میں آ جاتی ہے۔ جب اللہ فرما دیتا ہے تو پھر رزق اور دولت کا طوفان آ جاتا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو آپ نے عمل کرنا ہے وہ سورۃ کوثر کا عمل ہے۔ سورۃ کوثر رمضان کے مہینے میں بہت فضیلت اور برکت والی سورت ہے۔ آج رمضان کی 11 تاریخ دوسرے بدھ کا دن ہے، قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ آج اگر آپ کے رشتوں میں بندش ہے، کاروبار میں بندش ہے، چلتا کاروبار بند ہو رہا ہے، گھر میں سکون اور برکت ختم ہو چکی ہے، ہر قدم پر لڑائی جھگڑے ہیں، پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، تو سورۃ کوثر کا یہ عمل کرنا نہ بھولیں۔ آج 11 رمضان بدھ کے دن آپ نے سورۃ کوثر کو 29 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آپ کے یہ تینوں اعمال مکمل ہو چکے ہیں۔ آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب اور تعداد سے پڑھ لیں گے تو آپ کے گھر کے کونے کونے سے ہر طرح کے مسائل، پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر 11 مرتبہ الحمدللہ رب العالمین پڑھ لیا ہے۔ اس کے بعد 33 مرتبہ آپ نے یا ذا الجلال والاکرام پڑھ لینا ہے، اور تیسرے نمبر پر سورۃ کوثر کو آپ نے 29 مرتبہ پڑھ کر وظیفے کا اختتام کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جتنی مرتبہ درود پاک عمل کے شروع میں پڑھا تھا، عمل کے آخر میں بھی اتنی ہی مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ آج تک یہ وظیفہ جس نے پڑھا، جس مقصد کے لیے پڑھا، رب کریم نے کامیابی عطا فرمائی، اور جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے وہاں سے غربت، تنگ دستی کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ آپ نے 29 بار سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ نے فوری طور پر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ بعض اوقات انسان کے اپنے گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے وظیفہ ضائع ہو جاتا ہے، وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا۔ جب تک آپ رب کی پکڑ میں ہیں، آپ کے گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس لیے جتنا جلدی ہو سکے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگیں، پھر آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا کر دے گا۔ میں دعا کرتی ہوں کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھ دیا کریں۔ مزید وظائف اور اعمال کے لیے میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کے ساتھ جڑے رہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔